बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबू माविया ने हमास से, उन्होंने शकीक से रिवायत की, कहा मैं हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद और इब्ने मूसा रज़ी अल्लाह अन्हुमा के पास बैठा हुआ था। हज़रत अबू मूसा ने पूछा, अबू अब्दुर्रहमान बताइए, अगर इंसान हालत जनाबत में हो और एक माह तक उसे पानी ना मिले तो वो नमाज का क्या करे। उस पर हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने जवाब दिया, वो तमम्मुम ना करे चाहे उसे एक माह तक पानी ना मिले। उस पर हज़रत अबू मूसा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, तुम सूरह माइदा की इस आयत का क्या मतलब है? तुम पानी ना पाओ तो पाक मिट्टी से तमम्मुम करो। उस पर हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु ने जवाब दिया, अगर इन्हें इस आयत की बिना पर रुख्सत दे दी गई तो ख़तरा है जब इन्हें पानी ठंडा महसूस होगा तो वो मिट्टी से तमम्मुम कर लेंगे। हज़रत अबू मूसा रज़ी अल्लाह अन्हु ने अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु से कहा, क्या आपने अमार की ये बात नहीं सुनी कि मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी काम के लिए भेजा, मुझे जनाबत हो गई और पानी ना मिला तो मैं चौपाहे की तरह मिट्टी में लोट पोट हुआ और नमाज पढ़ ली। फिर मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आपसे इसका तज़किरा किया तो आपने फरमाया, तुम्हारे लिए बस अपने दोनों हाथों से इस तरह करना काफ़ी था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों हाथ एक बार ज़मीन पर मारे, फिर बाएं हाथ को दाएं हाथ पर, अपनी दोनों हथेलियों की पुश्त पर और अपने चेहरे पर मला। तो अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने जवाब दिया, क्या तुम्हें मालूम नहीं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु अमार की बात पर मुतमिन नहीं हुए थे। अब्दुल वाहिद ने कहा, हमें हमाश ने शकीका से हदीस बयान की। कहा, हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह अन्हु ने अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु से पूछा, फिर अबू माविया की साबका हदीस पूरे वाक़या समेत बयान की, मगर ये कि उन्होंने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे लिए इस तरह कर लेना ही काफ़ी था, और अपने दोनों हाथ ज़मीन पर मारे, फिर अपने दोनों हाथ जाड़े और अपने चेहरे और हथेलियों पर मसह किया। जहाजिया बिन सईद कुतान ने शुबा से हदीस बयान की। कहा, मुझसे हाकम ने ज़रा बिन अब्दुल्ला बिन ज़रा से, उन्होंने सईद बिन अब्दुर्रहमान बिन अब्जी से और उन्होंने अपने वालिद से रिवायत की कि एक आदमी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के पास आया और पूछा, मैं जनाबी हो गया हूँ और मुझे पानी नहीं मिला। तो उन्होंने जवाब दिया, नमाज ना पढ़। उस पर हज़रत अमार रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, अमीर अल मोमिनीन, क्या आपको याद नहीं जब मैं और आप एक फ़ौजी दस्ते में थे तो हम जनाबी हो गए और हमें पानी ना मिला तो आपने नमाज ना पढ़ाई और मैं मिट्टी में लोट पोट हो गया और नमाज पढ़ ली। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे लिए बस इतना ही काफ़ी था कि अपने दोनों हाथ ज़मीन पर मारते, फिर इनमें फूंक मारकर इन दोनों से अपने चेहरे और अपनी हथेलियों का मसा कर लेते। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, ए अमार, अल्लाह से डरो। अमार रज़ी अल्लाह अन्हु ने जवाब दिया, अगर आप चाहते हैं तो मैं ये वाक़या बयान नहीं करता। हाकम ने कहा, यही रवायत मुझे ज़रा के वास्ते के बगैर इब्ने अब्दुर्रहमान बिन अब्जी ने अपने वालिद से बराए रास्त भी सुनाई, जो बियाना ज़र की हदीस की तरह थी। कहा, मुझे सलमा ने ज़रा के हवाले से हुक्म की बयान करदा सनद के साथ ये हदीस बयान की कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, आपने जिस चीज़ की जिम्मेदारी को उठा लिया है
ہم اسے آپ ہی پر ڈالتے ہیں۔ آپ اپنے اعتماد پر یہ روایت بیان کر سکتے ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما کے آزاد کردہ غلام عمار بیان کرتے ہیں کہ میں اور عبد الرحمن بن جسار جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ حضرت مومنہ رضی اللہ عنہا کے آزاد کردہ غلام تھے، ابو جام بن حارث بن سام انصاری کے پاس پہنچے تو ابو جام رضی اللہ عنہ نے بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحر جمل نامی جگہ سے تشریف لائے تو آپ کو ایک آدمی ملا، اس نے آپ کو سلام کہا تو آپ نے اس کے سلام کا جواب نہ دیا، حتیٰ کہ آپ ایک دیوار کی طرف بڑھے اور آپ نے اپنے چہرے اور ہاتھوں پر مسح کیا، پھر اس کے سلام کا جواب دیا۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، ایک آدمی گزرا جب کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیشاب کر رہے تھے تو اس نے سلام کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سلام کا جواب نہ دیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ وہ جنابت کی حالت میں تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کے راستوں میں سے کسی راستے پر انہیں ملے تو وہ کھسک گئے اور جا کر غسل کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں تلاش کروایا، جب وہ آپ کی خدمت میں آئے تو آپ نے فرمایا، ابو ہریرہ تم کہاں تھے؟ انہوں نے عرض کی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جب آپ مجھے ملے تو میں جنابت کی حالت میں تھا، میں نے غسل کیے بغیر آپ کے پاس بیٹھنا پسند نہ کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبحان اللہ، مومن ناپاک نجس نہیں ہوتا، یعنی اس طرح ناپاک نہیں ہوتا کہ اسے کوئی چھو جائے، قریب بیٹھے یا اس سے ہاتھ ملائے تو وہ بھی ناپاک ہو جائے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں ملے جب کہ وہ جنابی تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دور ہٹ گئے اور غسل کیا، پھر آ کر عرض کی کہ میں جنابی تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان ناپاک نہیں ہوتا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے تمام اوقات میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے تھے۔ حماد نے عمرو بن دینار سے، انہوں نے حضرت سعید بن حوارث سے، انہوں نے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ دھو کر بیت الخلاء سے نکلے تو آپ کے سامنے کھانا پیش کیا گیا۔ لوگوں نے آپ سے وضو کا تذکرہ کیا تو آپ نے فرمایا، کیا میں نماز پڑھنا چاہتا ہوں کہ وضو کروں؟ سبحان اللہ عز و جل۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کہ پڑھنے میں غلطی کوتاہی ہو گئی ہو اللہ پاک معاف فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔